नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हज़रात गिरामी कदर, तारीख़ इस्लाम में, बल्कि यूँ कहिए कि तारीख़ आलम में जितना अजीम वाक़या करबला है, इतना ऐसा वाक़या पूरे आलम की तारीख़ में कोई तारीख़ भी बयान करने से गुरेज़ां है। ऐसा वाक़या हुआ है ना होगा। और जितने इस वाक़या के गहरे नकूश तारीख़ इंसानियत पे मुरतब हुए हैं, और बिलखसूस कि इंसानी तारीख़ आलम इस्लाम में जितनी ये गहरी तारीख़ है और इंसानियत की हयात पे और इसके हयात के जौहर पर जितने गहरे नकूश इस वाक़या ने छोड़े हैं, और बिलखसूस आलम इस्लाम पर जितना बड़ा एहसान नवासा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानी का है, किसी और का नहीं। इंसान खा आला हो या अदना, वो किसी भी मनसब पे फायज हो, ऐसे असबाक मुहैया किए हैं। सैयदुश शहदा राकबे दोशे मुस्तफ़ा हज़रत इमाम आली मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी ने ऐसा असबाक किसी ने भी मुरतब नहीं किए। यकीनी तौर पर ये हमारे पैगंबर आखिरुज़्ज़मां नबियों के सरदार हबीब किरदगार अहमद मुज्तबा हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तरबियत का असर है। मैंने पिछली वीडियो में यही कुछ बयान किया था कि आपने जो अपने गुलामों की, अपने असहाब की, अहले बैत की जो तरबियत फरमाई है, किसी मुअल्लिम ने ऐसी तरबियत नहीं फरमाई। आपने जो तरबियत फरमाई है असहाबे रसूल की, अल्लामा इकबाल अलैहि रहमा भी फरमाते हैं, एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया, खाक के जर्रों को हम दोषे सुरैया कर दिया। खुद ना थे जो राह पे औरों के हाथी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। वो लोग जो जहन्नम के गहरे घड़े में घिरे हुए थे, उनकी ऐसी तरबियत फरमाई कि क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए वो शख्सियात मीनारा नूर हैं। उन्हीं में से आप देख रहे हैं कि नवासाए रसूल हज़रत इमाम आली मुकाम की हजूर अलैहिस्सलाम ने ऐसी तरबियत फरमाई है कि मैदान करबो बला में आपने जिस इस्तकामत का और जिस सब्र का और जिस शहादत का सबक दिया है, क़यामत तक कोई शख्सियत ऐसा सबक नहीं दे सकती। और हज़रत इमाम आली मुकाम अलैहिस्सलाम वाक़या करबला जितना अजीम है, जिस कदर कोई वाक़या अजीम होता है, अगराज़े फासदा रखने वालों को उस पर बड़ी बातें करने का मौका मिलता है। इस पर भी सदियों से लोग बहुत बातें बना रहे हैं। लोगों के कुलूबो अज़हान से इस वाक़े को ख़त्म करने के लिए, ये जो सानिया हुआ है, इसको ख़त्म करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं और बहुत बड़ी बढ़ चढ़कर बातें करते हैं।
یہ بھول جاتے ہیں کہ قبر میں جا کر ہم نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ جب وہاں ہوں گے تو کون سا منہ لے کے ہم آپ کے سامنے جائیں گے؟ قیامت والے دن جب حضور انا لہا فرما رہے ہوں گے اس وقت کیسے ان کے سامنے ہم منہ لے کے جائیں گے؟ بہت بڑی باتیں کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں سب کچھ. لیکن اللہ تعالی ان تمام اغراض فاسدہ رکھنے والوں کو جو اس واقعہ کو تحلیل کرنے کی اور لوگوں کے ذہنوں اور دلوں سے نکالنے کی کوشش کرتے رہے ہیں، آج تک ناکام ہیں، ناکام رہیں گے، ناکام ہوتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کے بالمقابل علماء حق کو مقرر فرمایا جنہوں نے ایسی ایسی کتابیں، ایسے ایسے بیانات دیے ہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اغراض فاسدہ رکھنے والوں کہ جو بھی ان کے ارادے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ختم فرماتا ہے، فرما رہا ہے اور قیامت تک فرماتا رہے گا. تو بات یہ ہے کہ ایسی عظیم شہادت، لیکن ہم لوگ ہیں کہ ہم صرف ظاہر بین لوگ ہیں، ظاہر کو دیکھتے ہیں. بس سال بعد محرم آئے اور محرم پر جناب ہم نے آنسو بہا لیے، آنسو اور جناب غم کر لیا، تو اس سے ہی ہم خوش ہو جاتے ہیں. نہیں، آپ کی عظیم شہادت کا مقصد یہ نہیں ہے. میں فلسفہ شہادت پہ کچھ باتیں میں نے کی تھیں، اب بھی آپ کے سامنے کر رہا ہوں، اور اپنے اس پروگرام کو میں اس پر ختم کرتا ہوں کہ آپ نے اپنی اور اپنے رفقا کی اسلام کی سرفرازی اور سربلندی کے لیے جو کوششیں کی ہیں اور اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، کیا اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ سال کے بعد ہم چند آنسو بہا لیں، سال کے بعد ہم جناب اللہ کی راہ میں کچھ تقسیم فرما لیں، سبیلے لگا لیں؟ نہیں. اگر آج حضرت امام علی مقام علیہ السلام ہماری زندگی، ہمارے لیل و نہار جیسے گزر رہے ہیں، خدا کی قسم آپ ہمارے خلاف بھی تلوار اٹھاتے. یہ مقصد نہیں ہے، فلسفہ شہادت یہ نہیں ہے. فلسفہ شہادت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں کہ آپ نے جو کچھ کیا ہے کس مقصد کے لیے کیا ہے، وہ مقصد کیا تھا. اسی لیے تو کسی نے کہا ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اللہ تعالی ہمیں شجاعت حسین سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شہادت کو اور آپ کے اسوہ حسین کو اور آپ کی زندگی کو، اصولوں کو، ضوابط کو جو آپ نے علم بلند کیا ہے شریعت مصطفیٰ کا، اس کو اللہ تعالی ہمیں بھی اس پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.